अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। कल शहबाज शरीफ साहब, हाफिज़ आसिम मनीर और ट्रंप की मुलाकात, प्रेसिडेंट ट्रंप की मुलाकात, और उसके बाद कुछ ऐलानिए हुए, कुछ खबरें बाहर आना शुरू हुई। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो खबर है, मैं उसकी तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि $500 मिलियन की पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के बारे में जो उनसा है वो MOU पे साइन हुआ है एक पे, और एक में ये हुआ कि ये नया कॉन्ट्रैक्ट है और जिसको किया जाएगा। ये एक्चुअली है क्या? देखें, जैसे पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा गया, FATF की जानिब से प्रेशर था, और जो आप कह लें कि पाकिस्तान की LC नहीं खुल रही थी, और उसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए हुए थे। जो IMF है वो उसकी तरफ से बड़ी रिस्ट्रिक्शंस थी। बाद में IMF ने एक कर्जा जारी किया जब पाकिस्तान को क्लियर किया गया FATF की जानिब से भी, और उसका इम्पैक्ट जो IMF के ऊपर आया, चाइनीज़ प्रेशर था, जो भी था वो चले, पिछली कहानी है। जैसे ही IMF ने अपना कर्जा दिया पाकिस्तान को, तो पूरी दुनिया की जितनी कंपनीज थी वो फ्री हो गई पाकिस्तान में ट्रेड करने के लिए, और उससे बहुत बहुत ज़्यादा वो पाकिस्तान के अंदर कारोबार शुरू हो गया। LCs खुलना शुरू हो गई और सारे काम जो है ना आसान हो गए। तो बैंक जो होता है ना LC के थ्रू जामिन होता है, तो ये सब सिलसिला शुरू हो गया जब आप कह लें कि ट्रंप ने ऐलान किया है और कॉन्ट्रैक्ट किया है और एक MOU साइन किया है। तो उससे $500 मिलियन से इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उसके साथ ही अनाउंसमेंट हो जाती है छोटी कंपनियों को, या जो भी कंपनीज होती हैं वो पाकिस्तान के अंदर कारोबार करने के लिए उनको फ्री हैंड दिया जाता है। फिर वो छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट्स करती हैं, 10 15 20 मिलियन, 50 मिलियन मुख्तलिफ होते हैं, 1 मिलियन यानी कि $10 लाख का भी कारोबार होता है, वो फ्री हो जाती हैं। अभी तक जो है ना पाकिस्तान के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका की तरफ से पाबंदी थी, और ये तकरीबन आप कह लें कि 25 से 30 साल हो गए हैं कि पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी है। और पाकिस्तान जिस तरीके से ट्रेड कर रहा था वो एक मसाइल के साथ कर रहा था, यानी कि एक तरफ तो GSP भी थी पाकिस्तान के ऊपर, लेकिन वो चंद एक चीज़ों के ऊपर थी। जो मेन इकोनॉमिकल ट्रेड जो सेक्टर्स होते हैं ना, उसके ऊपर पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी थी। एक्सपोर्ट खुली हुई थी, पाकिस्तान एक्सपोर्ट भी कर रहा था, लेकिन इंडस्ट्री पाकिस्तान में नहीं लग रही थी, अमेरिकन टेक्नोलॉजी नहीं आ रही थी। अमेरिकन टेक्नोलॉजी सबसे ज़्यादा जो मुतारफ़ हुई है, जो बनाई दी गई है, कुछ चाइना में दी गई है। चाइना ने उसको डेवलप करके वो अपनी बना ली है। वो एक अलहदा कहानी है, वो एक अलहदा अचीवमेंट है चाइना की, उसको मानना होगा। लेकिन टेक्नोलॉजी किसकी थी, मेहनत किसकी थी, और वो अपॉर्चुनिटी किसने दी थी? वो अमेरिका ने दी थी। लेकिन डेफिनेटली कोई भी अब इस वक्त में कोई कार बनाएगा, वो 4 पहियों वाली होगी, वही स्टेयरिंग होगा, वही सब कुछ होगा, लेकिन कार उसकी अपनी होगी। ठीक है, ये बात समझने की है कि ये जो कल जो इंसाना जो एक मुआहदा हुआ है, उसके बाद आप देखेंगे कि जितने ट्रेडर्स जो अमेरिकन और यूरोपियंस होंगे, जो इंटरेस्ट रखते होंगे पाकिस्तान के अंदर कि चलो हम अपनी भी दुकान खोलें, हम अपना सिलसिला बनाएं, हम इस रास्ते से ये सब कुछ कर सकते हैं, और वो उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी। वो पाकिस्तान के ट्रेडर्स भी हैं बहुत सारे, वो आपस में रब्ता रखते हैं। अब चैम्बर ऑफ कॉमर्स अगर अलर्ट होती है, वो मीटिंग्स ऐसी कॉल कर लेती है, और इन्वेस्टर्स आते हैं, देखते हैं, उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो वो ये काम करेंगे, टिका के करेंगे। टेक्नोलॉजी है बहुत अच्छे तरीके से, यानी कि अगर आप सिर्फ मेटल्स के मामले के अंदर ही देख लें तो पाकिस्तान में बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। यानी कि पाकिस्तान के अंदर अगर आप देखें तो बहुत सारी इंडस्ट्री पाकिस्तान के अंदर से बंद कर दी गई, बांग्लादेश शिफ्ट कर दी गई, मुख्तलिफ ममालिक में शिफ्ट कर दी गई, लेकिन पाकिस्तान से उसको बाकायदा ख़त्म किया गया। एक वक्त था कि पाकिस्तान दुनिया के सबसे बड़ा जो है ना आप कह लें कि शिप ब्रेकिंग का ना सबसे बड़ा एक मरकज़ था, लेकिन बाकायदा उसको फिर ख़त्म किया गया। पाकिस्तान में से बांग्लादेश शिफ्ट किया गया, दीगर ममालिक में शिफ्ट किया गया। ऐसा क्यों हुआ? पाकिस्तान में क्या हुनरमंद नहीं थे? लेकिन पाकिस्तान के अंदर बार बार मार्शल का लगना और ये इस तरीके की पाबंदियां लगना, और फिर बाद में ज़्यादती ये होती है कि जब मार्शल ख़त्म होते हैं तो यूरोपियंस और अमेरिकन पाबंदियां लगाते हैं पाकिस्तान में। अभी पाकिस्तान में एक हाइब्रिड प्रोग्राम चल रहा है जो कि आहिस्ता आहिस्ता शिफ्ट हो रहा है। एहसास हुआ है हर एक को अपनी गलतियों का।
تو اس وقت میں تو میرے جیسا بندہ بھی یہی کہتا ہے جو سول سپریمیسی کا حامی ہے اور رہے گا انشاءاللہ، وہ بھی یہی کہتا ہے کہ اس وقت میں جو ہے نا غلطی جس کی مرضی سے، لیکن کوئی راستہ نہیں ہے۔ اگر پاکستان کو ریسکیو کرنا ہے تو یہ کڑوا گھونٹ پینا ہوگا، لیکن کیا اور 3 4 5 سال کے بعد پھر جو ہے نا ایک جینین، ایک باقاعدہ پراپر نظام کی ضرورت ہوگی۔ بہرحال جو اصل جو پس پردہ جو اطلاعات ہیں جو پہلے سے ہیں کہ معاملہ صرف آیا ہوا ہے امریکہ کے لیے کہ پاکستان کے اندر جو ریئر ارتھ منرلز اور میٹلز کا جو معاملہ نا، اس کے اوپر وہ کوئی بڑی ڈیل کرے۔ جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ امریکنز چاہتے ہیں کہ وہ یہاں سے نکال لیں، اس کو ریفائن کریں اور اس کو شفٹ کر لیں، اس کا کوئی ریٹ طے کر لیا جائے، جیسے کہ ایک چائنیز کمپنی نے پاکستان میں کیا ہوا ہے، کوئی بہت بڑی زیادتی ہے۔ تو اس وقت میں کیونکہ اب وہ کانٹریکٹ ہو جاتے ہیں، پھر کمپنیز بھی پیچھے نہیں ہٹتی ہیں۔ چائنا کے اندر بھی ایسا نہیں ہے کہ صرف حکومتی ہر چیز کا وہ لیتی ہے، بینیفٹ لیتی ہے۔ پاکستان کے اندر اور چلیں وہ ایک سیکٹر ہے چھوٹا سا، پاکستان کے اندر اس وقت میں جو چائنیز نے اس بات کو انیشیٹ کیا کہ آپ یہ کام امریکہ کے ساتھ کرو لیکن ان شرائط کے اوپر کرو، وہ ان شرائط سے نہیں پیچھے ہٹنے دیں گے پاکستان کو، کہ پاکستان میں ان چیزوں کی ریفائننگ بھی ہوگی، اس کا ریٹ بھی یہیں ہوگا، مارکیٹنگ بھی یہیں پہ ہوگی، سیل پرچیز بھی یہیں سے ہوگی۔ امریکن کمپنی ہو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس کا جو ون ٹو آل، اور اگر امریکہ کو ہی خریدنا ہے تو وہ بھی یہاں کی کمپنی سے، یہاں کے میدان سے، یہاں کی مارکیٹ سے خریدے گا، یہیں پہ پیسے ٹرانسفر کرے گا، شفٹ کرے گا۔ وہ ایسا نہیں ہے کہ اٹھا کے لے جائے بس کہ جی یہ سب کچھ ہو گیا باقی میں دیکھ لوں گا، ایسا نہیں کرنے دینا۔ اور جب یہ انڈسٹری چلے گی تو صرف یہ انڈسٹری نہیں چلے گی بلکہ پورا کا پورا سی پیک جو ہے نا وہ تحفظ میں ہوگا، اس کے اندر کوئی مداخلت نہیں ہوگی، اور دیگر معاملات کے اندر امریکنز کوئی معاملات کو خراب نہیں کریں گے۔ امریکہ کی بہت بڑی مجبوری ہے۔ گرین لینڈ پہ اتنا امریکہ ہے نہیں تگڑا کہ قبضہ کر کے اور وہاں پہ اپنا کھدائیاں شروع کر دے، اور اگر یہ کرے گا تو اس کو بہت پولیٹیکل جو ان سے نا سیٹ بیک ہوگا، اور پولیٹیکل سے زیادہ اگر فائٹ شروع ہو گئی تو یہ ایک بڑی گمبھیر قسم کی فائٹ ہوگی۔ پورا یورپ جو ہے نا ڈنمارک کے پیچھے کھڑا ہو جائے گا، تو یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اب اگلی بات رہی کہ کیا ایسا ہو پائے گا؟ تو میرے جیسا بندہ جو صورتحال دیکھ رہا ہے نا، وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ جتنے یورپینز اور امریکنز ہیں وہ یہ بات جان چکے ہوئے ہیں کہ ہم ہائی جیک ہو چکے ہوئے ہیں، ان کے پاس نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ وہ اپنے آپ کو جس جگہ پہ لے گئے ہیں وہ ایک بڑی پریشان کن ہے، لیکن ان کو یہ بات پتہ ہے کہ ہم نے جتنی ایک زینسٹ لابی کی ہم نے بات مان رہے ہیں اور چل رہے ہیں ان کے کہنے کے اوپر، اور ان کی حمایت میں کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، تو اب جو ہمیں جوتے پڑ رہے ہیں نا، وہ نہ زیادہ برداشت میں نہیں رہیں گے۔ کچھ ٹائم کے بعد یہ ہمیں بہت زیادہ جو ہے نا ٹونٹ کریں گے، ہمیں اپنے الیکشنز اور اپنی کریڈیبلٹی عوام کے اندر بنانا وہ بالکل فارغ ہو چکی ہوئی ہے، مشکل ہو گئی ہے۔ تو اس لیے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہمیں نظر آئیں گی بہتر ہوتی ہوئی پاکستان کے حوالے سے۔ مشرق وسطیٰ کی جو ہے نا وہ سیاست، اس کے اوپر بات کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔